ये तो सो मजहब खराबीगी खो कीदे दगो जना जांगा जोड़शी कसम मामूली खबर ना मजहब यही ठीक दे तो रोजान न कीगी खुद से जेता लोडशा अलता ही चुका नवी चौथा पाता न लगेगी अंदर से खूनी क्या दे बेमोर बेमोर पर बारी की दे बेमोर खूनी की बेमोर दे या मुसाफिर खूनी तरागले दे लियारे की रोजा मौत अकड़ी दे खूनी तरागले दे दग सड़ी दे पारम दा मसाला दे तो टोलो पर मख की खुराक चिकोट माँ कवा रुजदोर पर मख की तो खुराक चिकोट माँ कवा दूरा मजहब लियो सती नबी अज़ो तो या प्रेदवा ये तो मजहब अल्लाह याजुबिल्ला ये तो मजहब दसी दसी भी जना टाइम की दसी आई दूरा जज्बात न कौर खली न तो जज्बात न कौर माखला नरमार या इख्तियार का दसी जेता ते लोडशा न अफसोस खबर दे माँ वो तो सुध पारा चा हराम शे पड़जे की कऊ खो हलाल शे पड़जे की द हराम कुम शे दे आगा दे पारा ज़यून लुटाऊ तो चौक में वन नक्सी द हराम शे दे पारा ते ज़यून लुटावी से शर्मिंदगी वनिश दो को हलाल दे हलाल शे दे पारा परवरदिगारम तो तेज लग सांगता शा खल्क वो मख के दायक दो माँ कवा नबी दाविली ममोदस यायु इमोत सखिलता मुसाफिरीन दी कुमजे की भी पिखावार की भी लियारी की भी दालता भी बेमरोन दी आर से सखिलता खाल्क भी रोजदोर पर मह की खुराक चिकाक माँ का वही अल्तो पगोरोशी अखपल मुख्तसर टाइम की ख्यालों ते जोरों मत ₹10,000 सामेमोम इल्तिमोस दुआ साबिर हुसैन समीर वाला बेमोर ₹120 नाजर हुसैन अकबर ₹150 नाजर जड़े अरबाब अली जड़े बेमोर ₹100 नाजर जमाल हुसैन डाल वाला नाजर ₹100 इल्तिमोस दुआ आजी सफ़र अली कड़मोनी दुआ पारा ₹300 कर नबी हुसैन ज़कात फ़ितरा ये दो कसोनो ₹200 कुम मोमिनीनो नजरुना रकड़ी दी खमसुना या इदगोसा मरस्त कई परवरदिगारा ज़कात फ़ितरी कुम कसोनो रकड़ी दी ज़हराए मर्जियाला मख अक़बल दरगाह की कबूल मकबूल वगर जवाले का परवरदिगारा ज़हराए मर्जियाला मख दुई माल मनाल तिजारत मजदरे की बरक़ात इनायत का परवरदिगारा ज़हराए मर्जियाला मख आर कस्म आफत बलियात मुश्किलात न टोल वसत अले का परवरदिगारा दुई मुसाफिरीन टोले कर में मुसाफिरीन सफ़र बेखतर वगर जवाले का परवरदिगारा कुम कसन बीमारान दी जामे की बीमारान भी खुदा न खासा दुई कोर के अस्पताल की कुम कसन बीमारान दी बिलखुसूस कुम कसन तर अपने इल्तिमास से दुआ दे टोल तो शफाए आजिल व सेहत सलामती नायत का दुदी ख़ानदान कुम कसन दुनिया न लोड़ दी परवरदिगारा टोल गरीक रहमत व मग़फ़िरत वगर जवाले का ये दुई हक़दारान पहक अल-फ़ातिहा सदक अली करबली तरफना ₹50 दग मजदूर तरफना ₹50 परवरदिगारा ज़हराए मर्जिया लमखा दुई नदा नाजर अक़बल दरगाह के कबूल मकबूल वगर जवाले का परवरदिगारा दुई ज़िंदगी की तकलीफ मुश्किलात की टोल मुश्किलात बरतरफ वगर जवाले का दुई हक़दारान पहक अल-फ़ातिहा ज़कात फ़ितरे ऐलान मकड़े दे इंशाअल्लाह देर ख जज्बे सरा दक्कार खैर के हिसाब अखलोई आगा सईद सरा दाखिला हुआ का मदरसे की दो मवीली दी खो पेंजे शपिंग मसले बैनाम दीन उड़ों दी इंशाअल्लाह कतोसो बेगाना बाल बिगाल मंजे की यकीनान बुआई रातनुन जुमे पूरी इंशाअल्लाह का परवरदिगार आलम तौफीक रोकी नवी अंजुमन बाड़ी बहुत रहू नवी अंजुमन बहुत रहू दीद पारा ऐलान में कड़े उस हर कौम ने कसान रतारो कोई अखबल मांस की केन हुई बाज़ौर अखबल मांस की कीनी पेवोड़ अलिज़े कौम तरफना डेर खक सड़ाए दे आटोली कर्मी की जानी पहचानी शख्सियात दे
پیوړ علیزی طرفنا شرمخیل و فضلی ماما دا دوی انتخاب وکړو ډېر میړانه دی خبرو کې خپل ځای کې بهادري کې خپل ځای کې دی بهادري چونه پټه نه دی دا دی سره حمزه خیل قوم چې ډال مؤمنینو ته ور ویر کړو ډال مؤمنینو خپل مرکه جرګه وکړو ډال مؤمنینو طرفنا یعنی حمزه خیل قوم کړمون نوخلا ترکا خیلو پوری حمزه خیل قوم طرفنا رحمات ملک رحمات کربلی سمو تا غټ رحمات نه یایو ډال والا دے رحمات کربلی دا دوا کسون دوی نامیر کړی دي نه ان شاء الله امید لرو جمعه ورځې پوری جمعرات ورځې پوری جمعه نه جمعرات ورځې پوری ټولې نامیر کوي صدا غل منځ کې دوی نامې وخیو چې جمعرات ورځې پوری نامیر او نکړل نو بیا ګلا ما کوي بیا ډېر ورځې ډېر کوي ان شو کمرکو جرګو ته ډېر جوت مرکو جرګو ته پرې دو بیا نه کیږي نه دی وجنا ټیک ټاک ذمہ داری سره خپل هغه کې مرکو جرګو کې شرکت وکوي او سم سړی رتا روکوي هغه شیونه چې کوم شی وجنا روجا بتلیږي یو الټه ده کې الټه کولا انسان روجی میاشت کی کا آمدان قصدان دغنیات سرا روجا باطل کم کا الٹے وکڑو روجا کو خود باطلیگی قضا و کفارے کی ہام رچی دائیوا دوائما مسئلہ دا سے انسان بے اختیارا انسان نا الٹے وشوی آما چاما طبیعت خراب شو دی اختیار نہ بہار خبر ہوا بے اختیار الٹے نو بیا دغ بے اختیار الٹے سرا رجا نہ بتلیگی یہ تو خلیتا کا عبور اغلو یا ہر شے آغا تکا وی بسا لری کا خلص پو کا رجا دا صحیح دے آغا سڑائے چکم سڑی تا خواب آتشتا څه پړشمی ټیم کې دا شی څه کله زه وخورم نو بیا وریځې ټیم کې رتا الټې رسی طبیعت ما خرابېږي ځنه شیونه داسې دي چې انسان طبیعت او معدې ته خوان نه ورکوي ښه نه رسي که هغه استعمال کړي نو بیا وریځې ټیم کې تکلیف ورته پېښېږي مثلا مو ته یقین شته مثال به درکړم مو ته یقین شته چې پړشمی کې که پکوړې وخورم نو بیا وریځې ټیم کې مونی بادی رسی الٹے رتا رسی بے اختیار الٹے فکر وکا کا پڑشمی ٹیم کی انسان تا پاتا بھی داش زکل اخرام نو بیا وریزی ٹیم کی بے اختیار رنی الٹے رسی کا داو تا یقین وی داش استعمال کرو وریزی ٹیم کی بے اختیار الٹے رولا نو خا خبر اداد صدا وریزه هم روجا ولری خا خبر اداد سے روجه میاشت نورستا را روجه میاشت نورستا قضا هم وکی احتیاط مستحب داده خا خبر داده سے دا روجه قضا هم وکی کچری انسان دا الٹے کنٹرول کواشی وسرواشی ودرواشی مثلا الٹے رسی طبیعت خراب شو کواس کی وی بدن تا ضرار نہ رسی گی وجود تا ضرار نہ رسی گی خطراو تا نہ پیخی گی کاوریزی ٹیم کے الٹے روغلونو بیا خا خبر دادے چا خواری وکی چا الٹے ونکی ٹھیک ستون کی کنا جی کا خدا نہ خاصا ضرارو تا پیخی گی مجبور دے الٹے وکی قصدان بے اختیار نا کا الٹے نو اپڑونو بیا ضرارو تا پیخی گی ہیچ ابن لڑے تا الٹے وکا هیڅ عیب نه لري الټې وکا خودور د زروجا د باطلیږي روجه میاشت نه ورستا نور کفاره نشته انسان خونی کیا دے کلا غو ڈنگا دنیا دستور دے مول خونی کی ستی کاغا زنانوی
या खून की सफाई कई या बजौर तरह सी खुदा न खास्ता वड़ू के गुंदी के टुकड़ा या मचों डेर जो दी गर्मी के डेर जो दी का ना मचामा मच खुले तर लो हो का मरेना कोर तशे नई पकोड़ दे तुकी कद्दूर कोर तलोड़वी च उल्टे सरा हम नशिउ का गाय नो बिया प्रे दवा ए तो रोजा सही दे ए तो रोजा सही दे का उल्टे सरा उ का गाशी दई मुजतहिदीन फतवा दे कद्दूर तेर न दे शे उल्टे सरा उ का गाशी नो बिया उल्टे वका दाशे लरिका खो ए तो रोजा बिया बातिलेगी उरस्त ब कज़ा कई जनानाओं पर बारे की जना मियान दी ख्यान दी सीधी च रोजे मियाश्ते की मसलन उम्मीद तो रोजे वजना तबियत खराबेगी मैदाए खराबेगी सिनाए खराबेगी उल्टे रसी आमा चामा बेख्तियारा आग जनाना औलाद उम्मीद तो कावरीजी टाइम की बेख्तियार उल्टे रो ही सेब न लरी कावरीजी टाइम के पेंजो और बेख्तियार उल्टे रोशे हम रोजा सही दे रोजा न बातिलेगी दा उल्टे पे बारे की कुम मुहिम मसली दियागा बेना एवा बला जरूरी खबरा खुसूसन आलिमान द पारा मिंबार तखीजी दो द पारा अगर शायद कुम शे वजना रोजा बातिलीगी यो दा खुदा व दुलस इमामान बंदी दरवेग व तड़ी चखिलता दरवेग व तड़ी इशारे सरा लिकल शक्ल सरा या विलल शक्ल सरा खबरो शक्ल सरा या लिकल तरीके सरा या इशारे सरा आइम्मा अलैहिमुस्सलाम बंदी दस शय अलाजुबिल्लाह और पसी वतड़ी चागत दरवेग भी नबिया रोजा खुद बातिलीगी वया कज़ा वो कफारे की हम रची सपार कर ले खुदाइवा द्वी मसले दा गुबारी की नोरा बहनोम अग नौरस्ता ना निचो वर्द ने हामिद हुसैन मो कदरमान मौलाना साहब हामिद हुसैन नस्तिकोट दिनदौर कले दक गुबारी की द्वी मसले अगर जरूरी दे बहनोम इमो बुंदी की जोन पर बारे की मैं जोन पर बारे की खैया किल्लरम फिकर वका खैया किल्लरम सद्दाश अहले बैत पसी तड़ला दो दरवेग दे यकीन लरम तो दो शे दो खबरा दो हदीस दरवेग दे खो दग यकीन सारायाम तो मौला इमाम जाफर सादिक अल-अयाज़ुबिल्लाह दा खबर कड़ी दे दरहाली के दरवेग दे नदी वीली हो उमुविला मिंबारना या जामी की उमुविला लास्ट मिनट और रास्ता पाता वाला गया तो दो खबर हो दरवेग नवा रिख्तावा ठीक खबर दरवेग नवा रिख्तावा ब्या बचकीगी शरई मसला दादे से तो रोजाशवा बातीला दीप बावजूद चौरस्त पाता वालगी दा वरस्त तस्दीक शुआ सदा खबरा रिख्तियात दरवेग न दे दीप बावजूद तो रोजा बातीला वेली सो तो उड़ों दी यकीन लरल सदा खबरा दरवेग दे रोजा खरोप अशवा दा अक्सर दसी दी कना अजब बोर याम अगर कसून चकुम कसून मदरसे के लास पिंजलास लकोला सबाक मिली दी कना एहतियात कई दक्षय की
خوری کئی احتیاط کئی دقشے کی نہیں آئی سکم کا لاس پنزلس کولا ندی ویلی آگا خدای زیار خالق و جوڑی خالق خوند وخلی چکی کی مگا کی احتیاط نکور وخلی دا احتیاط نکور اکثر آگا علماء و آگا طلبہ احتیاط نکور خلی سب مدرسی کی سباق میلی دی آگوی تا خواب آتشتا آگوی تا پل استوزون آو تا خیی سا دو درویق دے دو رختا دے دو درویق دے دو رختا دے او تا خیی پاتیا لگی گی آگوی اخپلا خواری کو زکت سے دورا عمر مدرسی کی تیر کڑے دے بیت المول خوڑا لے دے اخپلا خواری کو زچتا درویق خبر و نکم فکر وکا موتا یقین دے فکر وکا موتا یقین دے چا دا خبر رختا دے امامون ویلی دی ممبار نا وہ مویلا ٹھیک فکر وکا ممبار نا مویلا یقین مو چا دا خبر درست دے درویغ ندے صحیح خبر دے امامون ویلی دی دق یقین سر خبر موکڑا لاس 15 منٹ اور رستا پاتا والا گی دا چا خبر درویغ و تلا بیا بچ کی گی اے تو رجا ندے باطیلا پارک شو فکر وکا اول تو تا یقین سے دا خبرہ درویغ فکر وکا درویغ دے ورست پاتا والا گی دا رختا زکر سے تو تا یقین واسا دا خبرہ درویغ دے زکر تو رجا باطیلا دے اہل بیتو پسی دور جرعات تو وقڑو دوائم خبرہ دیتا یقین واسا دا خبرہ رختا دے دورا جرعات ورکی نوچ اہلی بیتو بسے درویغ و تڑی یقین سر خبر وکڑا ورستا درویغ و تلا رجا ند باطلا رجا صحیح دے خو دا مصیبتون موالویلو دی سرا ممبار تا چو ڈائریکٹ حدیث بینو پاتے نہ لگی گی چو دو دلیل دا روایات دا پارا مضبوط دلیل شتو کنا دا روایات رختا دے کا درویغ روایتون شتو کا نشتو کسکنا جامع المنظمہ المنظتہ کم کسون رسی آوئی تو خدا درد سالور جمعوں کی مویلہ درویغ حدیثون اشتو کا نشتو شتو مولا علی ابن ابی طالب آگا خطبہ موال بیستو کنا سا مولا علی آئی رسول اکرم زمانے کی دسی خو موتا یقین نشتو چا دار روایات رختا دے کا درویغ غلاتا دے کا درستا موتا پاتا نشتو خو پلون کتاب کی لکل کری دے آگا کتاب نما نخلم باس یایم زدو خبر رختا دے او مویلا دو مہربانی و کوئی دسی طریقے سرا حدیث ما بیانا ہوئی دسی طریقے سرا ہم مصیبات ہم ما بیانا ہوئی تو سرا دلیل نوی یہ آگ پا بارے سے درست دے کا صحیح درست دے کا غلط بہتر خبر دا دے زون باج کا وہ ایسا پلون کتاب والا دسی خبرہ کری دے خبرہ وروچوا یہ آگ کتاب مؤلف و مصنف مٹمون دی یہ آگ سڑی گوڑے مندی وچوا درویغ یا ماغا سڑائی پوشا کوری پوشا روزگوری پوشا رختاب یا ماغا پوشا تا ناکل وکا خبرہ ناکل وکا ایسے پلون مصیبات کتاب کی دسی دے پلون فضائل کتاب کی دسی دے زعق کتاب نیایم رختاب درویغ ماغا سڑائی پوشا کوری پوشا روزگوری پوشا کورست درویغ و تلہام ایتو رجا ندے باتیلا زکر تو ندی ویلی ماغا سڑینا خبر تو ناقل کرے دے اغو سیوا مسئلہ بلا دے بسول سیوا مسئلہ دے وہ اغو سے موتویلہ میں شالتو پا قولے دا مسئلہ پا دق رنگ بونی دے اغت کلمو کمو اغا مسائل بیون کلو کلا بلا غونم پختلاو کا اغو سے جی بلے کی تسیح اتنادو غلاتا دے نا شرعی مسئلہ و حدیث مانس کے پارشتا کا نا مجتہدین و فتوہ و حدیث مانس کے پارشتا کا نا مجتہدین و فتوہون و مانس کیا پارشتا مثلا آغا سیستانی یو خلتا پتوا ورکی رہبر بل خلتا پتوا ورکی آغا ناصر مکارم بل خلتا پتوا ورکی فتوہون و مانس کے ہم پارشتا دی وجنا مجتہدین و خبر لگا وریا کوئی ای مجتہدین و خبر ورکی نشتو کہ دسی مویلت سیستانی آغا دا فتوا دے کہ اور پس درویغ وی ہم رجامہ 800 روپے اوم زکوت دے غنم کی 1200 روپے
आजी गुल वजीर दिफाई चंदा 100 रुपये मोमिन नाजर दे मुसाफिरों लपरा इल्तिमास दुआ 100 रुपये जोजे सजाद हुसैन ज़कात फ़ितरा 200 आजी जवार हुसैन खुशी ज़कात फ़ितरा 1000 रुपये मुनीर हुसैन para चिनौर 500 रुपये 500 ज़कात फ़ितरा मनसाब अली मामो ज़कात फ़ितरा 500 रुपये जोजे कमाल हुसैन दीपहा फातिहा परवरदिगारा नोर जना कसोनो सामी मामूना रखड़ी दी आवे दपारा दुआ बो जुमा और ज़िबकाऊं परवरदिगारा कुम कसोनो नज़रात ज़कात फ़ितरी वगैरह रखड़ी दी ज़हराए मर्ज़िया आगा सईद तवीर कड़ी दी या गुलली तवीर कड़ी दी या मोतेरी कड़ी दी ज़हराए मर्ज़िया मखा ख़पल दरगाह की कबूल मकबूल वगर ज़वाले का परवरदिगारा ज़हराए मर्ज़िया मखा दुई माल मनाल तिजारत मज़दूरी की बरक़ात इनायत का परवरदिगारा दुई टोल मुसाफिरीन सफ़र बेखतर वगर ज़वाले का परवरदिगारा रहमान खुदाई रहीम खुदा दुई औलाद तालिमुन की दी कदम कदम क्या हुई तक में बेकमरानी इनायत का परवरदिगारा कुम कसौन बेमरान दी टोलो तो शफ़ाए आजिल इनायत का परवरदिगारा दुई गुज़श्तगौन जामे अलमंज़ी की कुम कसौन नौज दी दुई गुज़श्तगौन टोल कर्म मरहुमीन शोहदा टोल गरीक़ रहमत व मग़फ़िरात व गर्ज़ वाले का अस्सूरतुल मुबारकतुल फ़ातिहा सादिक मोहम्मद 40 रुपये नाजर मदरसे त परवरदिगारा ज़हरा मर्ज़िया मखा क़बल दरगाह के कबूल मकबूल व गर्ज़ वाले का परवरदिगारा दी माल मनाल तिजारत मज़दूरी के बरक़ात इनायत का 500 रुपये ज़कात ईदगाह तो ज़कात फ़ितरा न की ज़कात फ़ितरा 500 रुपये करबलई मुसाफिरिन लपरा इल्तिमास दुआ परवरदिगारा ईदी मुसाफिरिन सफ़र बेखतर व गर्ज़ वाले का परवरदिगारा ईदी ज़िंदगी की चखिल त मुश्किलात यो टोल मुश्किलात बरतराब व गर्ज़ वाले का दी अक़दारान पहाक़ की वरबिया जामे अक़दारान पहाक़ अल-फ़ातिहा रजाब कलबई नस्तिकोट दिनदौर कली 100 रुपये ज़कात फ़ितरा 10 कसोनो परवरदिगारा बाबुल हवाइज कमर बनी हाशिम अबुल फ़ज़ल अब्बास लमक़ादीन अदा ख़िदमत अक़बल दरगाह के कबूल मकबूल व गर्ज़ वाले का परवरदिगारा दुई ताजर अज़ीम इनायत का परवरदिगारा शहीद वरोर त मक़ाम आली इनायत का ए शहीद पहाक़ नूर हक़दारान पहाक़ अल-फ़ातिहा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलोर पेंजे मसले बेनाम अगनौरस्ता मदरसे तालिब इल्म शाबान अली बेला देखा ना हो अगनौरस्ता कबीर गो रगले देखना što हो इंशाल्लाह हमेशा वंदे की देर मख्तसार टाइम की दी अखबाल प्रोग्राम बखतमावी चलोर पेंजे मसले बेनाम आगा शेयुना चकुम शेवजना दिन औरों दे दाबावी वाये जो सभी कुम प्रोग्राम चलेगी शियाओं पर बारे की शिया कुम ज़ैना शुरू शो कुरान की शियाओं पर बारे की ज़िक्र रिश्ता कनिश्ता रिवायों की औरों दे अंबियाओं ज़माने की दाता के इस्तेमाल शवे दे कना दे शवे दक पर बारे की खबरें को वो दक पर बारे की 15 मिनट नवखला 40 मिनट पूरी न दा सीडी इमाम कदरमान नसीर सरा अश्तो फ़क़ाद व फ़क़ाद लिल्लाह फ़िल्लाह दो खिदमत कई हम जुमे अलमंज़ की हमोस दा सीडी दीना खस्ता शोई उम्मीद दरो इंशाल्लाह मुफीद बुई अगर शेयुना चुकुम शेव जना रोजा बातिलिगी इंसान बंद गौसल वाजिब शी सब अज़ोन पोरी गौसल वन की अज़ोन वशी अग टाइम पोरी गौसल कचेरी व नकड़ो दाहाम मुबतलात रोजाना दे दी वजना रोजा बातिलिगी चखिलता फिक्र वका अव्वल मसला इंसान बंद गौसल वाजिब शो शपादे सब अज़ोन ना उड़ोंदी पाता व तवा लगी दा गौसल रबंदी वाजिब शवे दे टेम शतो गौसल कवाशी नए कई सुस्ते कई दुरा इंतज़ार कई से 2 या 3 मिनट पोतिशवाल अज़ोन था
गुस्ल न कई दा 2 मिनटों की का 2 इंसान पकौड़ द तयम्मुम वकी तयम्मुम तहाम तन न की गदी तयम्मुम हम न को अज़ान शो गुस्ल द पारा टेम स्टो गुस्ल न कई टेम काम शो तयम्मुम द पारा टेम स्टो तयम्मुम हम न को अज़ान वशो दी रोजा को खुद बातिल दे मखोम पूरी शेखुरी बाना वरस्ता कज़ोबा सती वो कफारा हम गई दगुरिजी रोजा हम सब न मखों पर शेखुरी बाना ठीक वरस्ता कज़ोबा सती ब्या कफारा हम वेर कई उस कफारा एक डेर मुख्तसर ब्या फिक्र वो कोई दो मो सोच के उस डेर मामूली शायद है जना कसून दसी सोच के यारा कफारा मामूली शायद है ना कफारे की कुम नन सब मामूल पर मुताबिक कुम शय की दाइशी आगा 2 म्याश्त रोजा दे दगो 2 म्याश्त रोजे की दसी दे इवावरी जा पोसा इवा म्याश्ता यानी 31 सूरीजी बल्कि दसी वो जो दा 31 सूरीजी को बलबसी बसाती मुसलसल बसाती आग नवरस्ता कुम्मा म्याश्त पति कीगी आगा भी अमास की कपार के वचवलो पासिले सरा वसतलो वक्फे सरा वसतलो पार न के खुद 2 म्याश्ती काज़ोर कफारे वाला रोजा बलरी इवा रोजे म्याश्त की इवा वरिजा दसी खुदाई हुक्म नवी माना लो 1 मिनट कर ले सब्र वका दा इवी रोजे दुरा कफारा दे खो इश्पित कसोनु ता टिकाला इश्पित कसोनु ता तका टिकाला वर कई नन सबो का डेर कम पैसे लगेगी लासु नवाखला 15,000 रुपए पूरी लगेगी नो खुदा न खासा का अल्लाह सूरी रोजा दीना आगा कफारे शक्ल की उर बोंदी पोती हुई ब्या बचकीगी म्याश्त पोती हुई ब्या बचकीगी नो फिकर वो कोई मामूली खबर न दे बस दाद गुस्ल द पारा टेम उसतो गुस्ल न को आखिरी के तयम्मुम द पारा टेम स्तो तयम्मुम हम न को अज़ान वशो कज़ा बाकई सबे न मखोम पोरी जोन नौरासती रोजे म्याश्त नवरस्ता कज़ा सरा सरा कफारा हम वेर कई दा एवा मसला कचरी दागा अज़ान के 10 साढ़े तैयार शो अज़ान के 10 साढ़े वसल कवालो 1 मिनट जी ना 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 पकोड़ दे अज़ान न उड़ों दी जोन पकोड़ दे बराबर की अज़ान न उड़ों दी पकोड़ दे जोन दा उस याम खबर कहूं अज़ान न उड़ों दी जोन बराबर की खो गुस्ल न वकड़ो फिकर वका गुस्ल न वकड़ो कसदन न दे करे गुस्ल आमदन गुस्ल न दे करे खो तयम्मुम दे पारा 2 म्याश्ती 3 म्याश्ती स्टो ना 2-3 मिनट स्टो दा 2 मिनट 3 मिनट स्टो आगा दे पारा तयम्मुम दे पारा ये 2 मिनट की गुस्ल तयम्मुम कवाशी ये 2 मिनट की खो फिकर वका 2 मिनट की तयम्मुम टेम की अज़ान वशो लग्या दे तयम्मुम को ठीक तयम्मुम को अज़ान वशो पार न कई रोजाए सही दे सबे अलमुन से कल कई पकोर दे लोडशी गुस्ल वकी गुस्ल सरा सबे अलमुन वकी हो रोजाए सही शवा अंदर तयम्मुम वजन सही शवा अंदर तयम्मुम वजन सही शवा अगर सड़ा चकुम सड़ी तक खा पाता इश्तो फिकर वका खा पाता इश्तो समो बंदे गुस्ल वाजिब शो गुस्ल द पारा टेम आश्ता उस गुस्ल कवायाशी दीप बावजूद कसदन गुस्ल न को खाऊ पाता इश्ता यकीन इश्ता का उस खोब वो कम ब्या विखीगम ना का वीक्षम हम आज़ोन ना रस्ता विखीगम ब्या कसा गुस्ल और बंदी वाजिब टेम हम स्टो
दी په باوجود غسل نکو زړی غوړي څه خوب وکي خاو ته پاته شته یقین شته که اوس خوب وکم اذان نه وړاندې ویښیږم نه بلکې اذان نه وروسته ویښیږم خو بغیر غسل خوبیولی شو چې کله ویښ شو اذان نه وروسته ویښ شو مهرباني وکړي دغه ورځې روژه هم پوره مخامه پورې نور روژه خو نشته نور به پاتې وي ٹھیک شو وروسته قضا به کوي کفاره هم ویر کوي یوه بله مسله انسان باندې غسل واجب شی ورته پاته نه وه بله پسې 4-5 روژې لرلې دي هغه نه وروسته ورته پاته ولګي ده څه 4 ورځې وړاندې مو باندې غسل واجب شوی دی کومې روژې مو لرلې دي کوم لمنځونه مو کړي دي هغه بغیر غسل سره روژې و لمنځونه مو کړي دي څه به کېږي هیڅ عیب نه لري که ورته ورځې معلومې وي څه 4 ورځو نه زیات و کم نه 4 ورځې وړاندې مو باندې غسل واجب شوی دی غسل مو نه دی کړی بغیر غسل روژه مو لرلې دی لمنځونه مو کړي دي ټیک که ورځو معلوم ورته وي څه 4 نو بیا دغه 4 ورځو روژه قضا وکړي لمنځونه هم قضا وکړي کفاره نشته نه نه دې کې کفاره نشته ځکه څه ونه په ویر شوی دی دا یوه که پاته نه ولګېده یاره 4 ورځې دي که 3 ورځې دي اوس به څه کېږي پاته ورته نشته کم زیات کې هغه شی کې کېدی کم زیات کې 3 ورځې کېدای شي بغیر غسل مو لمنځونه روژې مو لرلې دي لمنځونه مو کړي دي یا 4 ورځې بغیر غسل نه لمنځونه روژې مو کړي دي دا عمل مو کړی دی که ورته پاته نه ولګېده کم و زیات ورځو منځ کې که شک راغلو هیڅ عیب نه لري کم ورځې وخله کم ورځې وخله زیات ما خلا 4 و 5 منځ کې که شک شو 4 ورځې روژه ولره 4 ورځې روژه قضا وکړه 4 ورځو لمنځونه تو نه قضا شول د 4 ورځې لمنځونه قضا وکړه زیات ورځې نیولله ضرورت نشته اندق په باره کې یوه بله مسله وباس کسه زه ورته ځینې ټایم کې اهمیت نه ورکوو هغه سړی شرم خبره نه دی شرعي مسله ده ځکه یایو هغه سړی څه پړشمې دپاره پړشمي دپاره پڅېږي پړشمای کوي ورته ښه پاته شته ځکه زه اوس ځان باندې غسل واجب کم غسل کوای نشم تیمم دپاره هم ټیم نشته ٹھیک یو وارې بیا ښه ورته پاته شته پړشمې دپاره پاڅېدو پړشمې وکړو هغه نه وروسته ښه ورته پاته شته که ځان باندې اوس غسل واجب کم نو بیا غسل دپاره ټیم نشته تیمم دپاره ټیم نشته ځان باندې غسل که واجب کړو دا سړی هم مغه انسان غوندې کېدی څه عمدن روژه باطلوي قصدن روژه باطلوي پروردگار عالم حکم ته اهمیت نه ورکوي دغه ورځې روژه هم روژه خو پرېږده په نورې ورځه به تېروي هغه نه وروسته روژې میاشته نه وروسته دغه ورځې قضا هم کوي و 2 میاشتو کفاره هم لنډوي یا 15 کسانو ته ټکاله به ورکوي پروردگار عالم د مو ټولو عزت ابرو ما وساتلی کا ای تو درگاه کې ګناهګار یو پروردگاره مظلومه عالم زهرای مرضیه له مخه د مو ټولو شرم حیا عزت ابرو ما وساتلی کا شجاعت محمد علی ابن الکرمون صدری ابن الکرمون کے بعد
वसले दे जो लाख गुल अफजाल करबली शिंगाक ज़कात फ़ितरा ₹1 बाजार अजी शिंगाक सदका ₹1 यूसुफ अली अजी पलादे छीने वाला ज़कात फ़ितरा दे ₹1 इज़वी बाहर ऑस्ट्रेलिया द पारा ची मुश्किलों दी इल्तिमास दुआ फाजिल हुसैन डाल ज़कात दे ₹0 बिया फाजिल हुसैन डाल ज़कात फ़ितरा दे ₹1 आजी निसोर करबलई लुकमान खेल नाजर दे ₹500 मौलाना मुश्ताक हुसैन करखेला साहम इमाम ₹4,000 मास्टर अमानुल्लाह साहम इमाम ₹1380 परवरदिगारात रहमान खुदा रहीम खुदा पारा उस पुरिकुम अराकीन मिलोदी दुई नामे वखलू कुम पोती दी पकौड़ दुई लग्जर अखबल प्रोग्राम सरता वरसवी और इख्ताद से सड़ायर तरो कोई दालता गाम रता जोड़ न की न उस पूरे को खसड़ी रता मिलोदी सुबेदार गुलाब हुसैन करबलई फ्लोरनमा कुर्बान अली पेवार्ड दो परजे कौम सर ताल्लुक़ लरी जानी पहचानी शख्सियात है फाजिल हुसैन अलमारूफ फजली मामो मोतयायु पेवार्ड अलीज़े कौम सर ताल्लुक़ लरी दुआ जानी पहचानी शख्सियात है हाजी जमाल हुसैन नस्तिकोट गुंडखेल दुआ जानी पहचानी शख्सियात है रहमत अली मलाक प्लोर नमा हुसैन अली दे दुआ जानी पहचानी शख्सियात दे डाल हमजा खेल कौम से ताल्लुक़ लरी अहमद अली प्लोर नमा सिफात अली मिलाने वाला मस्तखेल कौम से ताल्लुक़ लरी इंशाअल्लाह कौम द पारा हम मिलाने कौम द पारा हम तुरी कौम द पारा हम अटोल परवरदिगार मुबारक वगर वाले का बाज़ोर ना कुम का सोन मिलोदी डेर खा डेर कदरमान का सोन मिलोदी तो सो टोल पे जंदोई मोहम्मद आलम वलद हाजी मोहम्मद अली बोबो जानी पहचानी शख्सियात है करबलई साबिर हुसैन प्लोर नमा मर्दोन अली दो साबिर बाबू पर नमे मशहूर दे उड़ों दी हम फेडरेशन क्यों हम अंजुमन क्यों परवरदिगार आलम बज़ोर कुम कसून खारी वर की वक़्र हक कसून रकड़ी दी नज़ीर अहमद फ्लोर नमा सुल्तान अहमद स्टेडियम कॉलोनी दोम बज़ोर से ताल्लुक़ लरी हाजी अकबर गुलाम फ्लोर नमा नूर गुलाम दोम बज़ोर से ताल्लुक़ लरी बिलाल हुसैन फ्लोर नमा असगार हुसैन दोम बज़ोर से मुख्तलिफ कॉलोनियों नदी हाजी नजाप अली फ्लोर नमा हुसैन अली दोम बज़ोर से ताल्लुक़ लरी हाजी प्रिंसिपल निसौर करबलई फ्लोर नमा नदीर अली लुकमान खेल कौम बंगा शिलोजोन तरपना उस पर टोटल 12 उस अपरी 12 अराकीन रता मिलोदी 12 पोती दी ना इंशाअल्लाह सबा बल सबा की के नहीं डेरजार प्रोग्राम बराबर कोई अराकीन रता मिलोशी जुम्मा रजी प्रोग्राम बराबर को जुम्मा रजी अखपल नुमाइंदे सरा खा द्रुन तरीके सरा रोशोई जुम्मा रजी अखपल प्रोग्राम सरता वरसो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरे चलोर मसले ख़वाल द्वी मसले मुख्तलिफ गुंदी की दी आगा बेनाम आग नवरस्ता आगा शयुना चकुम शेवजना रुजा बातिली की टोलना अवाल दयु सवाल दे तश रकोत की द्रयाम तलराम रकोत की अक्सर खाल्क बिस्मिल्लाह याई आया तस्बीहात अरबआ सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर दग विलल ना उड़ों दी आया बिस्मिल्लाह सही दे कना और टोल ये अक्सर बिस्मिल्लाह याई दसी दे दी की बिस्मिल्लाह निश्तो दी की बिस्मिल्लाह निश्तो कुम कास तशरकौत की बिस्मिल्लाह वालविस्तो पिकर वका
تش رکاتو کی بسم الله والویستو نو بیا بهتره خبره دا دی چې بسم الله نه ورسته الحمد ویایي ٹھیک شو فقط الحمد ندی وجنا خا خبره دا دی چې تش رکاتو کی تش کوم ذکر مستحب دی تش کوم الحمد قل والله نه بغیر کوم ذکر مستحب دی سبحان الله والحمد لله تا آخر دا ذکر والویلوی خو بسم الله وسا ما یایوی نه قل هو الله کی بسم اول و دویم رکعت کی قل هو الله یای دی کی خو خو بسم الله شتا دی کی بشتا خو دا تش رکعت خبره ده ایوا بلا مسئله جن کسون پختنه کوي چاغا صاحب انسان وخونه سب کوي ټوت پیس سرا آیا رجه حالات کی دو صحیح دے کنا ز 9 بجے پچیگم 10 بجے پچیگم ټوت پیس سره برش کوم وخونه سب کوم دو صحیح دے کنا هیڅ عیب نه لري رجه حالات کی ټوت پیس سره خپل وخونه سب کواشي خوشار داده ز ټوت پیس والا کوم ضرورت دی اغا مرینا تیر نشي نور هیڅ عیب نه لري صفائی کواشي دا دویما درېما خبره ده چې یوه مسله مو بیان کړې وه خو هغه مو خپل دا ده چې مو نه مو کړو پوه په یوه مو نه شول که څه خو خبره خو پښتو کې مو وکړه خو بهر لږ خبره صحیح نه څي داسې مسله وه چې روژه میاشته دی هغه انسان څه حد نه زیات تږی شو مرګ ته خبره لوړه ولویدو مثلا صحرا کی خوری کو ابوظہبی دبئی قطر یا ایران مختلف ځای کې ګرمۍ کې خوری کو نا ګرمۍ وجه نه تندې وجه نه ولویدو مرګ ته خبره لوړه فکر وکړه مرګ ته خبره لوړه دغه ټیم کې فقط دوره اوبو ته ویر کا چې سیلی وي بادشي دین زیات نه خو روژه باطلیږي روژه باطله شوه خو دغه غړاپ اوبونه زیات ما چې کې دوره وچې کې څه سیلی وي باد شي روژه خو باطله شوه روژې میاشت نه ورسته فقط انده یوه وریځه روژه قضا به کوي خو دا لږه سمه خبره بهر وکوی دو بعد خبره نه دی شرعي مسلې دي شرعي مسله زده کوله عیب نه لري هغه شیونه چې کوم شی وجې نه 15 منټ نور اخلم هغه شیونه چې کوم شی وجې نه روژه باطلیږي بېګا تاسو په خدمات کې عرض مو کړی و چې انسان باندې غسل واجب شي و سب اذانو پورې غسل نه کړي دې وجې نه باطلیږي درې څلور مسلې مو بیان کړو نن هم اندقو باره کې مسلې بیانوم خو څلور اول مسله دا چې انسان شپې ځان باندې غسل واجب کړو 3 घंटे 4 घंटे سب اذان پورې شتا دي دو سړی یې چې زه اوس خوب کوم اذان نه وړاندې خامخا ویښیږم هم و غسل هم کوم ٹھیک شو شپې غسل ور باندې واجب ټیم سب اذان پورې شتا 3-4 घंटे شتا دایي چې زه اوس خوب کوم اذان نه وړاندې ویښیږم هم و غسل هم کوم مثلا نن سبا ټیمپیس د ټیمپیس ولګوي ٹھیک یا خلخانه ته وایي یا کوم کا زر پچیږي هغه ته چې مو پوڅوا زه پچیږم غسل کوم اندا اراده باس ده دغه اراده سره څملستو چې پچیږم هم و غسل هم کوم څملستو چې کله ویښ شو میر اسمان مانځ کې و ٹھیک شو بیا به څه کېږي هیڅ عیب نه لري پوڅېږه خپل غسل وکړه روژه ده صحیح دی ویلې ځکه چې اراده یې مضبوطه وه اراده ټیک وه خو هغه انسان چې کوم انسان شپې غسل ور باندې واجب شو ټیم هم شته خو ټیم شته یا اوس خوب کوم خو یاره پاتې نه لګېږي چې اذان نه وړاندې پوڅېږم که نه
خصم یقین نشته خو بیا دغه طرف ته توجه نشته چې کله ویښ شم غسل به وکم که نه دغه طرف ته توجه نشته یا خیر بشي یاره اوس خوب کوه بیا به کسو ٹھیک ځنه داسې کسان به وي که نه جی غسل ورباندې واجب دی غسل طرف ته یقین نشته چې از آن وروسته وړاندې پڅېږي خو دا اراده یا نشته چې غسل وکړي غسل نه بیخي غافل دی یاره اوس پرېږده ودرې 4 غنټې دي اوس خوب کوه بیا به کسو ٹھیک دا بیا به کسو والا ټکې که نه نو دو خوب وکړو چې کله پاڅېدو المونځ ونه قضا شوی دی خو مهرباني وکړي دا وریځه روژه هم ولري دین ورسته قضا هم ولري ځکه چې غفلات یې کړی دی نه کفاره دویم اوس یم دقیق کفاره شته غفلات یې کړی دی دوره خوري وکړي چې دا روژه هم ولري نور په نور سبې نه مخو پورې دا 12-14 غنټې پوتې شي روژې میاشته نه ورسته دا یوه وریځه ویه قضا خو یو داسې سړی څه مذهب ته اهمیت نه ورکوي غسل ورباندې واجب شو ویله زه خوب کوم سره پاڅېږم نه ٹھیک شو که نه اذان نه وړاندې نه پاڅېږم خو غسل نه کوم ٹھیک شو نه پاڅېږم نه غسل کوم کیدای شي پلار به ورته نصیحت کړی وي څه خدای په خیر که غسل وکړه بیا څمله ویله څه نه غسل کوم نه پاڅېږم لاړو څملستو نه غسل اراده شته